विचार सागर मंथन कर स्वयं को ज्ञान रत्नों से भरपूर करना है। रोज बाबा हमें जो ज्ञान के रत्न देते हैं, है ना, उनको अपने जीवन में धारण करने के लिए भी बाबा ने कहा पहले विचार सागर मंथन करो, उनके ऊपर एक एक पॉइंट के ऊपर चिंतन करो, तो वो आपका बन जाएगा। अगर मनन चिंतन नहीं करोगे तो मगन अवस्था कभी नहीं आएगी। मनन से ही मगन होता है। अगर आपका 24 घंटे वही चलता है, क्यों लोग पहले मंत्र देते थे, इसीलिए भी मंत्र जपना है ना, फिर तो अंदर ही अंदर चलता रहता है भी, ताकि फालतू की बातें दिमाग में ना आए। लेकिन हमारी बुद्धि को तो भगवान ने ज्ञान रत्नों से भरपूर किया है, तो उन्हीं का चिंतन करते रहो। होता क्या है कि जब आप कार्य क्षेत्र में उतरते हो तो वो सारे रतन जो है कोई याद ही नहीं आता। तो फिर क्या होता है, फिर वैसी अवस्था साधारण। इसलिए बाबा कहता है भरपूर करो खुद को, ये नहीं कि थोड़े बहुते हों, इतने हों कि भूले ही ना। भूलने की मार्जिन ही ना हो। ड्रामा के राज को अच्छी रीति समझकर दूसरों को समझाना है, क्योंकि यही एक सबसे कठिन हमारे ज्ञान ज्ञान में पॉइंट है। वैसे तो भक्ति मार्ग में भी है, भावी शब्द आता है हुई है वही जो राम रचि राखा। तो इसमें इस तरह से कई बातें हैं। गुरबाणी में भी है, हुक्मी हुक्म चलाए रहो। हम्म और इस तरह के बहुत सेंटेंस हैं जिसमें यही सिद्ध होता है कि ड्रामा एक्यूरेट बना हुआ है। ज्योतिष का भी पहला सिद्धांत यही है कि एवरी इवेंट इन द वर्ल्ड इज प्री डिटर्मिन्ड एंड प्री फिक्स्ड। हर घटना इस संसार में पहले से फिक्स है। जब बच्चा पैदा हुआ तो उसका जन्म पत्री तभी तो बनाते हैं। अगर जन्म पत्री मान लो बना के अगर वो चेंज होता रहेगा तो आप प्रेडिक्शन नहीं कर सकते। जो वस्तु निरंतर परिवर्तनशील है उसके बारे में आप प्रेडिक्शन कभी नहीं कर सकते। लेकिन कोई चीज़ फिक्स है, जैसे अभी आसमान में जो ऑर्बिट्स हैं हर प्लेनेट के, जैसे पृथ्वी सूरज के गिर्द घूमती है, अपनी एक्सिस पे भी घूमती है, तो ये फिक्स है। जैसे लगभग हर साल 14 जनवरी को सूरज मकर में आ जाता है। हर साल घूम के देखो, है ना, मकर में आ जाता है। और 13 अप्रैल या 14 अप्रैल के आसपास उसमें आ जाता है मेष राशि में, जब बैसाखी होती। तो वहाँ दुनिया में भी सारी चीज़ें जो हैं एक अनुशासन में घूम रही, विधि विधान से घूम रही। इसलिए वैज्ञानिक पहले ये 10 साल पहले का भी बता देंगे कि फलानी तारीख को ग्रहण होगा। कैसे बता दिया भाई? अगर ग्रहों की गति फिक्स ना हो तो क्या कोई ज्योतिषी बता सकता है? ज्योतिषी कहो या एस्ट्रोनॉमर कहो, एस्ट्रोनॉमर नहीं बता सकता, खगोल शास्त्री, कि कब जो है वो ग्रहण लगेगा, पूरा लगेगा, अधूरा लगेगा, कहाँ कहाँ नजर आएगा, कैसे पता? तो हर चीज फिक्स है। किसी भी बात में अफसोस ना कर, सदा हर्षित रहना है। उस हर अफसोस के स्थान पे कुछ भी हो जाए हल्का सा मुस्कुरा दो। कल मुझे कोई पूछ रहा था, तो भी ऐसे ऐसे मेरे ऊपर ना असर हो जाता है जब कोई बातें करते हैं, तो इसका बताओ क्या है? मैंने कहा लाफ अवे दी प्रॉब्लम। भी आप हल्की सी मुस्कान दो और यही समझो कि ये नादान है ना। मान लो कोई किसी को कुछ कहता है, तू ऐसा है, तू ऐसा है, वो अपना टाइम नहीं बर्बाद कर रहा, और उसका ध्यान कहाँ जा रहा है? दूसरे की कमियों में। नहीं तो हमने किसी से क्या लेना भाई? हैं? हम आप संपूर्ण बन गए क्या? 36 कमजोरियां भी बाकी हैं, उन पे तो काम हो नहीं रहा, दूसरों की 36 और उठाने ने घूम रहे। हम्म? तो इसलिए मुस्कुराते रहो,
اور جیسے ہماری مما تھی، کیا ان کے سامنے باتیں نہیں آتی تھی، لیکن کیسے گائیڈ کرتے تھے؟ بھگوان سے بدھی یوگ جوڑ کے کسی کی باتوں میں آ کے ہمیں جو ہے وہ اپنی اوستھا نہیں گنوانی چاہیے، نہیں تو کہا جائے گا کہ انہوں نے اپنی خوشی کا ریموٹ دوسروں کے ہاتھوں میں دے رکھا ہے، وہ جب مرضی چینل بدل دیں، ہے نا، آپ کو ہنسا دیں تو ہنس لیے، روا دیں تو رو لیے۔ اپنی اوستھا بہت کال سے ایک رس بنانی ہے، یہ امپورٹنٹ ہے نا۔ ہم لوگ کیا ہوتے ہیں کہ کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے، ہے نا، کبھی خوش کبھی غم، کبھی خوشی کبھی غم، کبھی مان کبھی اپمان، کبھی نندا کبھی ستوتی، کبھی لابھ کبھی ہانی، کبھی جے کبھی پراجے۔ اسی میں ہم لوگ الجھے رہتے ہیں انسان۔ تو بابا کہتا ہے اب ٹک جاؤ، ایک رس ہو جاؤ، کوئی کچھ بھی کہتا رہو، پرشنسا کرے اتھوا نندا کرے، دونوں میں ایک رس اوستھا ہو، یہ نہ ہو کہ زخم پڑ جائے۔ جیسے کسی نے کوئی بات کر دی تو کیا ہوتا ہے، ایسے لگتا ہے زخم ہو گیا ہو، لگتی ہے بات، جیسے وہ ہوتا ہے نا، آپ کے ہاتھ پہ اگر کٹ ہے نا، مان لو بلیڈ سے کٹ گیا تھا ہلکا سا بھی، اور اس پہ اسپرٹ ڈال دو تو کیا کتنا لگتا ہے؟ اور اگر مان لو کٹ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، پھر اسپرٹ ڈالو تو ٹھنڈا ٹھنڈا لگتا ہے۔ تو اسی طرح سے ہمارے اہنکار کا بھی زخم بہت گہرا ہے، کوئی جب کچھ بولتا ہے نا تو ہاں بڑا لگتا ہے، اس کی بات چبھتی ہے۔ تو اس لیے بابا کہتے ہیں کہ اب ایسے بن جاؤ، ایک رس اوستھا ہو تمہاری، کوئی کچھ بھی کہے، ہم تو اپنی مستی میں آگ لگے چاہے بستی میں۔ فقیروں والا جو ہے نا، فقیروں والے موڈ میں آ جاؤ، فقیروں والے موڈ میں، ہے نا، بس پچھاڑی میں ایک باپ کے سوائے دوسرا کوئی بھی یاد نہ آئے، یہ ہے امپورٹنٹ۔ ساری سادھنا کس بات کی ہے؟ اسی بات کی ہے نا ساری سادھنا، کہ انت میں بس ایک اسی کی یاد ہو، کسی دیہ دھاری کی یاد نہ ہو، اپنے شریر کی یاد نہ ہو، کسی وستو کی یاد نہ ہو، بینکوں میں پڑے پیسوں کی یاد نہ ہو، یا یہ نہ کہیں بھی تھوڑا ٹائم اور دے دو، میں جینا چاہتا ہوں۔ لیونگ، اپنی اوستھا بہت کال سے ایک رس بنانی ہے، تاکہ پچھاڑی میں ایک باپ کے سوائے دوسرا کوئی یاد نہ آوے۔ اس کے لیے ہمیں بہت ابھیاس کرنا ہوگا، پریکٹس کرنی ہوگی، اور بھائی بھائی کی درشٹی وریتی کی بھی ابھیاس کرنی ہوگی، اور یہ بدھی میں رکھنا ہے ہر وقت، کون سی بات؟ یہ ڈرامہ موسٹ ایکوریٹ بنا ہے، بابا نے کہا یہ بھی یاد رکھو، کبھی گھر واپس جانا ہے، اس لیے یہاں سے موہ ہٹا لو، یہ نقلی ہیں ہمارے ٹھکانے، اصلی ٹھکانہ جو ہے پرم دھام ہے۔